अच्छा मुझे ये बताइएगा कि हर तरफ दुनिया में इस वक्त फीफा वर्ल्ड कप 2026 की आवाजें गूंज रही हैं, शायकीन जो हैं वो देख रहे हैं, हर बंदा अपनी पसंद की जो टीम है उसको सपोर्ट कर रहा है। मुझे ये बताइएगा कि लियारी में आपने वीडियोस देखी होंगी बच्चों की, उनका जोश, उनका जज्बा, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? अच्छा, बिल्कुल जैसे आपने बात की ना कि पूरे दुनिया में इस वक्त फीफा की गूंज है, इसी तरह लियारी की बात करें तो लियारी को मिनी ब्राज़ील कहा जाता है। ये मिनी ब्राज़ील क्यों कहा जाता है? बेसिकली इसी वजह से कहा जाता है कि वहाँ पर लोग हो, बड़ा हो, बच्चा हो, छोटा हो, बड़ा हो, हर एक में एक ही गूंज रही होती है, वो है फुटबॉल। फुटबॉल से उनको दिली मोहब्बत है। वहाँ पर 2 स्टेडियम है, एक पीपल स्टेडियम और दूसरा स्टेडियम जो है लियारी इंटरनेशनल स्टेडियम। वो इंटरनेशनल मेयार के तो नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल मेयार को टच करते हैं। वहाँ से जो बच्चा फुटबॉल खेल के निकलता है वो पाकिस्तान की टीम तक पहुँचता है। और वहाँ आप आज के दिन की बात करें या जब से फीफा शुरू हुआ है, कोई गली मोहल्ला उठा के देख ले, वहाँ को पर लियारी को इतने खूबसूरत झंडों से सजाया हुआ है। लोगों ने ब्राज़ील की शर्टें खरीदी हुई हैं, अर्जेंटीना की टी शर्टें खरीदी हुई हैं। बच्चे की आपको वहाँ पर बच्चा जो नज़र आएगा वो किसी की ना किसी टीम की शर्ट पहने हुए नज़र आएगा। रात की बात करें तो जाहिर बात है पाकिस्तान में मैचेस जो हैं वो रात के औकात में होते हैं, तो रात में आप देखेंगे वहाँ पर बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगाकर खुसूसी तौर पर हर मैच का एहतमाम किया जाता है। जैसे रात पुर्तगाल का मैच था तो वहाँ पर बहुत बड़ी स्क्रीन लगा के लियारी के मेन चौक पे वहां पर एहतमाम किया हुआ था। जहां रोनाल्डो जब गोल करता था तो उसकी वीडियो जैसे पुर्तगाल में भी वायरल हो रही थी, इसी तरह लियारी की वीडियो जो है वो वायरल हो रही थी। इसी वजह से जो वहां के जो पीपल पार्टी के नबील गबोल हैं, उन्होंने फीफा को एक लेटर लिखा है कि लियारी के बच्चों को भी किसी तरह फुटबॉल की हद तक ले जाया जाए और जो यहाँ के लियारी के 2 स्टेडियम्स है, पीपल्स के स्टेडियम और लियारी इंटरनेशनल स्टेडियम, इन पर भी तवज्जो दी जाए ताकि ये स्टेडियम भी इंटरनेशनल मेयार को छुएं, फीफा की जो तारीख है उसको जाके टच करें और वो आके यहाँ पर देखें। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि तारीख में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि यूनाइटेड स्टेट, मैक्सिको, कनाडा मेजबानी कर रहे हैं। हाँ, ये देखिए पहली दफ़ा इंटरनेशनल जो फीफा फुटबॉल की हिस्ट्री है ना, इसमें पहली दफ़ा 3 कंट्री जो मिलके वो किसी भी बड़े इंटरनेशनल इवेंट की मेजबानी कर रहे हैं। इससे पहले एक कंट्री होती थी। इस दफ़ा इसकी वजह क्या है ये जानने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि इस दफ़ा टीमें बहुत ज़्यादा है। 48 टीमें हिस्ट्री में पहली दफ़ा जो फीफा में शामिल हुई है। इससे पहले जो है वो 2022 तक 32 टीमें होती थी, उससे पहले 16 टीमें भी होती थी, 24 टीमें भी होती थी, लेकिन इस दफ़ा जो है वो 48 टीमें हैं और 4 कंट्री ऐसे हैं जिन्होंने हिस्ट्री में पहली दफ़ा फीफा वर्ल्ड कप में क्वालिफाई किया, जिसमें 2 मुस्लिम ममालिक भी है। उर्दन की टीम है और उज़्बेकिस्तान की टीम। ये पहली दफ़ा जो हिस्ट्री में फीफा वर्ल्ड कप की तक पहुंची है। खान साहब, मुस्लिम कंट्रीज की अगर बात करें, आपको पता है मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है और वहाँ पे जो जंग का माहौल रहता है, उनकी टीम्स की क्या सिचुएशन है? यार उसमें थोड़ी सी ना मुझे वो होता है कि हम पाकिस्तानी होने पे हम फ़ख्र तो करते हैं, लेकिन कुछ मामला होता है जिसमें हमें वो फ़ख्र की जगह पे ना कुछ और फीलिंग शुरू हो जाती है। हालत ये है कि मैं सिर्फ उन मुल्कों की बात करूँगा जो मुसलमान मुल्क हैं, मशरिक़ वस्ता से ताल्लुक़ है, जो साल से 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल वो हालत जंग में है, वो जंग में मसरूफ़ हैं। वो वहाँ पे बम गिर रहे होते हैं, मिसाइल गिर रहे होते हैं, ड्रोन गिर रहे होते हैं, इजराइल हमला कर रहा होता है, लोग मारे जा रहे होते हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आती उसमें कोई ख़ास स्पिरिट है इन मुल्क के लोगों में कि वो फीफा की जो रैंकिंग में पाकिस्तान से बहुत आगे हैं। पाकिस्तान बहुत पीछे है। मिसाल के तौर पे जो रिकॉर्ड से ऑफिशियल रिकॉर्ड, फीफा के ऑफिशियल रिकॉर्ड से जो मैंने चीज़ निकाली है कि सीरिया है, शाम कितने सालों से जंग में है, वहाँ जंग बंद ही नहीं होती, हर कोई उनके हिस्से में जंग जारी रहती। सीरिया का जो रैंकिंग है फीफा की वो 86वें नंबर पे है। उसके बाद आप पैलेस्टीन को देख लो, पैलेस्टीन जो पिछले कितने सालों से इजराइल उसका पीछा ही छोड़ रहा। उनके जो इलाके हैं पैलेस्टीन के, गजा हो, वेस्ट बैंक हो, वहाँ पे बमबारी हो रही होती है। अगर 2, 4, 5, 6 महीने का, साल का, 2 साल का, 3 साल का गैप हो जाए तो वो उसके बाद दोबारा फिर कोई ना कोई मसला बनता है जिसकी वजह से वो बमबारी की जद में रहते हैं और वो मारे जा रहे होते हैं। पैलेस्टीन का 97 नंबर है। लेबनान अब भी देखें आप, ये स्विट्जरलैंड में क्या हुआ,
امن مذاکرات امریکہ اور ایران کے درمیان ہو رہے تھے. کس بات پہ ایرانی مذاکراتی ٹیم اٹھ کے چلی گئی تھی؟ وہ لبنان تھا کہ لبنان پہ حملے ختم نہیں ہو رہے. اب لبنان کی جو رینکنگ ہے وہ 116ویں نمبر پر ہے فٹ بال کی. اس کے بعد لیبیا کو دیکھ لو, تباہ ہو گیا لیبیا. ایک وقت میں ایسا لگتا تھا لیبیا نام کا ملک کوئی نہیں ہے, اس طرح کے حالات ہو گئے تھے. لیبیا کی رینکنگ کیا ہے؟ 114ویں نمبر پہ ہے. اس کے بعد سوڈان ہے. سوڈان میں تو یہ ہوتا ہے قید پتہ نہیں آج ختم ہوگا کہ نہیں ہوگا. یہ جو بوکو حرام ہے یہ لوگوں کو زندہ رہنے دیں گے کہ نہیں دیں گے. سوڈان کی رینکنگ جو ہے فیفا کی فٹ بال کی رینکنگ وہ 119ویں نمبر پر ہے. یمن دیکھو, یمن کو بھی دیکھو کہ وہ حالت جنگ میں ہے. اسرائیل بھی نہیں ٹکنے دیتا, امریکہ بھی نہیں ٹکنے دیتا اس کو. ان کی آپس کی بھی لڑائی رہتی ہے, اور یمن کی لڑائی تو سعودی عرب سے بھی ہو جاتی ہے. اب یمن کی رینکنگ جو ہے نا وہ 152 ہے, 152 نمبر پر ہے. افغانستان آپ کا ہمسایہ ملک ہے. 20 سال وہاں پر 2001 سے لے کر 2021 تک امریکن سپانسرڈ گورنمنٹ تھی. طالبان لڑ رہے تھے وہاں پر, مار رہے تھے جیسے ہمیں نہیں مارتے آج کل طالبان ویسے ہی وہاں پہ مار رہے تھے. اب افغانستان کی رینکنگ وہ 162 ہے. اس کے بعد آپ چلے جائیں ساؤتھ سوڈان. بھوک نے مت مارتی ساؤتھ سوڈان بھی, لیکن ساؤتھ سوڈان کی رینکنگ بھی 167 پہ ہے فیفا کی. پاکستان کی رینکنگ 198 نمبر پر ہے. ہم سب سے نیچے ہیں. ان ملکوں کی بات بتائی ہے اسپیسیفکلی, صرف اور صرف ان ملکوں کی جو مسلمان ملک ہیں, لیکن پچھلے 10 20 سال 30 سال 40 سال سے حالت جنگ میں ہیں. حالت جنگ میں رہتے ہوئے فٹ بال میں ہم سے بہت آگے ہیں. اس کے بعد تھوڑا سا کمپیریزن میں نے کیا کہ پاکستان کے جو ہمسایہ ملک نہیں ہے, نیبر کنٹریز, اور رینکنگ میں بہت ساری اور چیزوں کی رینکنگ ہوتی ہے, اس میں وہ پاکستان کے قریب ہوتے ہیں. میں نے ان کی طرف دیکھا فیفا رینکنگ کے حوالے سے, وہ بھی ہم سے بہت آگے ہیں. مثلا ویتنام ہے, ایران کا نام میں بالکل نہیں لے رہا اس میں. ایران اس وقت ورلڈ کپ کھیل رہا ہے, کتنے وقتہ پا سکتا, ٹھیک ہے. ویتنام ہے امریکہ کے خلاف 20 سال سے زیادہ تک لڑا, وہ 111ویں نمبر پر ہے فیفا کی فٹ بال ورلڈ رینکنگ کے. اس کے بعد انڈیا ہمارا ہمسایہ, ابھی جنگ ہوئی تھی 1.5 سال پہلے, 136واں نمبر ہے اس کا فیفا رینکنگ میں. اس کے بعد نیپال آیا تھا. اتنا سا ملک ہے یار, چھوٹا سا ملک ہے. ہم تو کبھی ترس کھاتے ہوئے اس ملک کو یاد بھی نہیں کرتے, ترس کھاتے ہوئے اس ملک کو یاد نہیں کرتے. وہ نیپال 180ویں رینکنگ ہے جو پاکستان سے بہت بہتر ہے. اس کے بعد بنگلہ دیش, وہ ہمارا ہی حصہ تھا, 71 میں جدا ہو گیا ہم سے. بنگلہ دیش کی رینکنگ جو فیفا ورلڈ کپ فٹ بال کی ہے وہ 183ویں. بھوٹان اگین اتنا سا ملک ہے, وہ بھی 189 فیفا رینکنگ, پاکستان سے بہت بہتر ہے. سری لنکا, جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ ڈیفالٹ کر جائے گا, بینک کرپٹ ہو جائے گا, اور وہ سری لنکا کے لوگ ایک وقت میں وہ راجا پکسے تھا, اس کے محل کے اوپر چڑھائی کر دی, پورا محل اجاڑتا, تباہ کرتا. اسے پھر انہوں نے کہا کہ کھانے کے لیے آئے ہیں, ہمارے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں. انڈا اتنا مہنگا ہو گیا تھا سری لنکا میں کہ لوگ کہتے تھے کہ انڈا ہے کہ سونے کا انڈا ہے. سری لنکا کی حالت یہ ہے کہ اس کی پوزیشن پاکستان سے فٹ بال کے معاملے میں بہتر ہے. 193 193 نمبر پہ کھڑا ہے. اب یہ میں بتا رہا ہوں کہ کس کو میں نے لیا, صرف اور صرف ان ممالک کو لیا جو یا تو جنگوں میں پھنسے ہوئے ہیں اور کتنے سالوں سے پھنسے ہوئے ہیں, لیکن فٹ بال میں ہم سے آگے کیوں ہیں. ایک کیروسٹی آتی ہے, ایک مہمہ سا لگتا ہے, مسٹری سی لگتی ہے کہ یار یہ کیسا ہے. جنگوں میں مصروف ہیں, 24 کے 24 گھنٹے ان کے اوپر جنگیں لگی ہوتی, کس مصیبت میں رہتے ہیں. اکانومی کرائسس بھی یار جنگوں کے دوران جب بمب چل رہے ہوں اور فٹ بال کا میچ کھیل رہے ہوں, وہ کیا قومیں ہوں گی یہ جو میں بتائیں. جنگ ہو رہی ہو, بمب گر رہے ہوں اور فٹ بال کا میچ کھیل رہے ہوں, وہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری روٹین بن چکی ہے, کیونکہ پچھلے 20 30 40 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری قسمت میں جنگ لکھی ہوئی ہے, تو ہم نے فٹ بال بھی کھیلنا, جنگ میں کھیلنا. اب یہ دیکھیں نا کہ آپ کا پاکستان میں اس کا تصور نہیں ہو سکتا کہ جنگ لگی ہوئی ہے, بمب گر رہے ہیں اور لوگ کرکٹ کے اپنا کوئی کھیل کھیل رہے ہوں, فٹ بال کھیل رہے ہوں, سوچ بھی نہیں سکتے. وہ روٹین میں کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کو پتا ہوتا ہے ہماری قسمت میں جو گولی لکھی ہے نا ہمیں لگے گی, ہماری قسمت میں جو بمب ہے وہ ہمیں لگے گا, ہماری قسمت میں جو میزائل ہے وہ ہمیں لگے گا, ہماری قسمت میں جو ڈرون ہے وہ ہمیں لگے گا. اگر یہ سب کچھ ہماری قسمت میں لگیں گے تو فٹ بال کیوں نہیں لگتا. فٹ بال تو ہمارے ہاتھ میں ہے نا. یہ ان کی وجہ ہے. دوسرے ہمارے امیجیٹ جو نیبر کنٹریز ہیں اس کا میں نے بتایا,